अगर होता उतना आगे पीछे मैं गाड़ी मैडम समझेगी शायद आप उसको लाइक करते मैं कहा करती हूँ ये मुझे टाइम नहीं देता। आप क्या हैं? आप सब इंस्पेक्टर हैं? सब इंस्पेक्टर आप सब इंस्पेक्टर हैं? हाँ सब इंस्पेक्टर हूँ किसी के नाम इसमें नहीं होगा ऑलरेडी किसी में होगा आपका देर दस तो मैडम। अभी क्या है आप? अभी एएस आई हैं? नहीं नहीं मैं तो मेरा नाम रिकमेंडेशन में गया हुआ है इंस्पेक्टर में। अच्छा नहीं आप किस पोस्ट पर है? आपकी डेजिग्नेशन क्या है? सब इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर है आप? कंफर्मेशन हो गई आपकी? मेरी तो कंफर्मेशन कब की हुई है अभी इंस्पेक्टरी में मेरा नाम है। अच्छा इसमें वो गलती है अभी हो सकता है इसमें हूँ अगले में इंशाल्लाह हो जाऊंगा। हाँ यही तो मैं कह रही हूँ आपका तो होना चाहिए तो हो जाएगा इंशाल्लाह। आप पहले ईस्ट में भी थे ना डीआईजी ऑफिस में? मैं डीआईजी में भी तो मैं नहीं रहा मैं इधर ही रहा हूँ और डिस्ट्रिक्ट मलीर में मैं रहा हूँ। हाँ डिस्ट्रिक्ट मलीर में वो निसार वगैरह थे किलर ये सारे हैं। हाँ निसार कुप्पी कुप्पी हाँ वो जो रिटायर हुआ है वो डीआईजी न्यू टाउन और सलीम कादरी। हाँ सलीम कादरी अभी मलीर में और हसीब इनको सबको हसीब जानते हैं? हसीब छोटे का गाना इनकी हाँ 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 छोटे इस्माटू आया नहीं। बिल्कुल बिल्कुल छोटी दुनिया ये और कह रहे ना हम आपसे हुज्जत कर रहे हैं। हाँ मलीर की तो मैं भर्ती हूँ मलीर में तो हुई थी मैं। अच्छा मैं क्या हुज्जत कर रहे हैं आपसे अब मैं तो नहीं करूँगी ना। किस बात की? हुज्जत कर रहे हैं ना आपसे भैया आप हमें गाना खिलाइए वो आपको। नहीं तो क्योंकि वो बार समझता है ना मैं तो आप बोलते ना भाई ना वो रिजल्ट में बाद में मैंने समझा बस आप हमें अपना समझती हो आपको अपना समझते हैं। अभी ये टाइम किसी दिन निकालो ना कहीं जाके खाना या चाय कहीं साढ़े 8 बजे खानी 9 बजे आ जाए काम कर लूँ मैं आपको आज पिक कर मैं बुला लूंगी सही है फारिग आप ऐसे किसी भी आपका अखबार नहीं है अखबार के दिन घर का काम होता है नहीं फारिग कितना पहुँचती हो यूनिफॉर्म ये वो सारा तो होता है सुने मेरी अच्छा फारिग फारिग कब होती हो? हाँ काम से तो फारिग होती ही नहीं हूँ मैं बस चलेंगे सही है जल्द बात में क्या होगा बिजी वाली दिन अरे ये सही है तो क्या नाइने बनी हुई है समझा करो ना। अरे मुझे पता है सुहेल भी घर पे रहता है और ये भी आमिर भी सब ऐसे ही। उस दिन भी देखो कैसे कह रहा था हार के वो तो आज रेस्ट पर है वो तो आज रेस्ट पर है। दो पैसे खिलाता है हाँ देखो बस ये कमे लोग हैं। तुम्हें थोड़ी खिलाते हैं नहीं नहीं मुझे तो नहीं तो फिर तुम्हारे को क्या है? मुझे तो बात हो मुझे कहना खालिद बिन वलीद रिपोर्ट कर फलाना कर फिरोजाबाद हैदराबाद कहीं पे करो आमिर को इसको दे दो एक्सटेंशन वाले को दे दो प्रोग्राम ही होते रहते हैं मम्मी आई। चलो फिर आप जिस दिन टाइम निकालो ना तो बैठ के इसके बारे में भी बैठ के खुद ही करेंगे फिर इंशाल्लाह वो तय करेंगे आपस में वो क्या करना है कहाँ करना खुद ही सही हो जाएगा फिर कर देंगे कोई मसला नहीं। हाँ और खींचेंगे थोड़ा सा दबाव भी नहीं हाँ देना पड़ता। आप बगैर तकल्लुफ किए बगैर तकल्लुफ किए समझो तो तुम खुद हो कोई मसला नहीं है। हाँ ना और क्या है चलो
अच्छा, दिल तो करता है पूरा बातें करे। हैं? अभी सोऊंगी, नींद आई। नींद आई? चलो यार सो जाओ, अल्लाह ठीक है। अल्लाह। अच्छा, कोई अपना गलती गुस्ताखी माजरत से किस चीज़ की? वो अपना बातों में क्या बताई, हम तो उसे मैं सिंधी लोग हैं, उर्दू पूरी आती नहीं है। मुझे सिखाओ, सिंधी आती है मुझे। आती है तुम्हें? हाँ, थोड़ी थोड़ी आती है, भूल गई मैं तो नवाब शाह की। अच्छा, तो मुझे सिखाओ, मेरी अपना टीचर बन जाओ ना। नहीं, मैं नहीं, मैं आपका प्यूपल बन जाऊँ, 40 लोगों से सिखाऊं। या तुम मेरे पास सीखो तो मैं तुम्हें सिखाऊं। हाँ, आप सिखाओ। मैं सिखाऊं आपको? चलो ठीक है, जब मैं सिखाऊंगा, ठीक है ना? चल, अल्लाह। ओके ओके। अस्सलाम वालेकुम, मैं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं टोरंटो में पाकिस्तानी कम्युनिटी का मकबूल न्यूज़ चैनल द आवाज़। नाज़रीन, 17 मई को हमारे इस चैनल पर जो है कराची पुलिस की एक दुखी लेडी सब इंस्पेक्टर जो है रूबीना बलोच से हमारी जो एक तवील नशिस्त हुई थी, तवील उनका इंटरव्यू हुआ था और उन्होंने अपने इंटरव्यू में जो है बड़े चौंका देने वाले इंकशाफात किए थे पुलिस से मुतालिक, ख़ास तौर से लेडी पुलिस अफसरों के साथ क्या कुछ नहीं होता इस सिंध पुलिस के अंदर। सिंध पुलिस में उन्हें अपनी इज़्ज़त बचाना जो है कितना मुश्किल होता है, इसके बारे में रूबीना बलोच जो है वो 17 मई को बहुत कुछ जो है वो कह चुकी थी। बहुत कुछ उन्होंने इंकशाफात किए थे, इतने संगीन किस्म के इंकशाफात थे कि वो सब कुछ को जो है मुझे रिले करना जो है वो मुमकिन नहीं था। बड़ा सेंसर करके जो है मैंने उनकी गुफ्तगू जो है वो नशर कर दी थी। लेकिन आज एक और लेडी इंस्पेक्टर जो है उनके साथ पिछले 4-6 माह से जो कुछ हो रहा है इस पुलिस के महकमे के अंदर, ट्रैफिक पुलिस के अंदर, तो उनके साथ जो भी कुछ हुआ वो सब कुछ जो है खुद जो है वो लेडी सब इंस्पेक्टर रूबीना बलोच के जो इंकशाफात थे उसको जो है एक तरीके से तक़वियत पहुंचा रही है कि उन्होंने जो भी कुछ इंकशाफात किए थे वो हर्फ बा हर्फ दुरुस्त है। अब ये लेडी इंस्पेक्टर शबाना नाज जो है ये ट्रैफिक की है और ये बहुत ही सीनियर इंस्पेक्टर है। अनकरीब ये मतलब डीएसपी के ओहदे पर इनको प्रमोशन भी हो जाएगी। इनके साथ बहुत कुछ हुआ, इन्हें इतना तंग किया गया, इतना तंग किया गया, यानी कि रीडर जो हैं एसएसपी के वो और चौकी इंचार्ज जो है वो इन्हें चारा डालने की उन्होंने कोशिश की, इनको घेरने की कोशिश की, इनसे ताल्लुकात बढ़ाने की कोशिश की, इन्हें दोस्ती पर मजबूर करने की कोशिश की, यानी बेरा रवि पर जो है उनको उकसाने का उन्होंने कोई एक भी ऐसा हथकंडा नहीं है जो उन्होंने छोड़ा हो। लेकिन यानी कि इस खातून पर जो है जो लेडी इंस्पेक्टर है शबाना नाज पर आफरीन है कि उन्होंने जो है वो बहकी नहीं और ना ही वो उनके इशारे पर उन्होंने कोई ऐसी हरकत की जिससे उनकी बदनामी हो। उन्होंने अपनी इज़्ज़त को, अपने वक़ार को बचाने की बहुत कोशिश की, जिसके नतीजे में जो है वो उन्हें जो है ईस्ट से जो है निकाल दिया गया, ईस्ट ट्रैफिक से, जिसके बाद वो मलीर आ जाती है और मलीर में भी जो है वो एसएसपी ईस्ट ट्रैफिक का जो रीडर हैं मिस्टर चांद, इन्होंने वहाँ भी उनका पीछा नहीं छोड़ा और वहाँ के जो मलीर सिटी के जो चौकी इंचार्ज इंस्पेक्टर सदीक को उनके पीछे लगा दिया और उनको ना जाने क्या कुछ कहा कि ये किस किस्म की लेडी इंस्पेक्टर है। उनकी खूब किरदार कुशी की तो वो भी पीछे पड़ गए और उन्होंने भी दोस्ती करने की कोशिश की, जिसके बाद बिल आखिर दिल बर्दाश्ता होकर जब उनसे सब्र ना हो सका तो उन्होंने जाके डीआईजी ट्रैफिक को सारी अपनी रोएदाद सुना दी और डीआईजी ट्रैफिक इकबाल दारा ने भी कुछ और तो नहीं किया, लेकिन उनका ट्रांसफ़र जो है वो मलीर से कोरंगी में कर दिया।
اب جو میرے پاس بہت ساری جو ہے وہ آڈیو کلپ موجود ہے اس وقت، جس قسم کی گفتگو جو ہے وہ یہ ایسٹ ایس ایس پی کے جو ٹریفک کے جو ریڈر ہیں سب انسپکٹر چاند نے جس قسم کی گفتگو جو ہے وہ لیڈی انسپکٹر شبانہ ناز کو گھیرنے کے لیے، ان کو دوستی کرنے کے لیے، ان کو دوسری جانب راغب کرنے کے لیے جو بھی کچھ ہتھ کنڈے استعمال کیے، وہ آپ اس گفتگو سے اندازہ لگا دیں گے کہ کس انداز میں انہوں نے گفتگو کی ہے، کہ وہ کوئی بھی شریف قسم کی خاتون جو ہے اس کو کسی بھی صورت میں جو ہے برداشت نہیں کر سکتی، چاہے اس کا تعلق پولیس سے ہو یا پولیس سے نہ ہو۔ لیکن جو حرکت انہوں نے کی ہے، اب میں مخاطب کروں ایڈیشنل آئی جی کراچی عمران یعقوب منہاس کو کہ اگر وہ یہ آڈیو کلپ سن لے تو وہ اس پر جو ہے کم از کم انکوائری ضرور کرائیں کہ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، کیوں اس قسم کے جو ہے پولیس والے جو ہے اچھی خاصی شریف گھرانوں سے تعلق رکھنے والی جو ہے پولیس لیڈی پولیس افسران پر جو ہے سندھ پولیس کی زمین کیوں تنگ سے تنگ کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اب آپ آڈیو کلپ سن لیں تو آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو ریڈر ہیں سب انسپکٹر چاند کس طریقے سے آدھی رات کو جو ہے وہ لیڈی انسپکٹر جو ہے شبانہ ناز کو ٹیلی فون کر رہے ہیں اور انہیں جو ہے باہر بلانے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے ملو، مجھ سے یہ کرو، مجھ سے کرو۔ یہ کسی بھی محکمے میں بھی کسی بھی جگہ جو ہے اس قسم کی حرکتیں جو ہے وہ زیب کسی کو بھی نہیں دیتی۔ ناظرین آپ کلپ دیکھیں پھر آپ خود اندازہ لگائیں کہ آخر یہ جو کچھ میں نے کہا ہے اس میں یہ صحیح ہے یا غلط ہے، یہ لیڈی سب انسپکٹر شبانہ ناز کے ساتھ جو بھی کچھ ہوا ہے ایسا ہونا چاہیے یا نہیں، یا اس کا تدارک کرنا جو ہے پولیس سربراہ یا خود ایڈیشنل آئی جی کراچی کے لیے کتنا ضروری ہے۔ میں سے قبل کے پروگرام کے میں اگلے خبر کی جانب بڑھوں، جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب چاہتے ہیں کہ آپ کو صداقت کا سفر اسی طریقے سے جاری و ساری رہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ ناظرین بالآخر انتہائی خاموشی کے ساتھ جو ہے فیروز آباد تھانے کے جو ایس ایچ او ہیں اورنگزیب خٹک نے اپنے رائٹ ہینڈ انسپکٹر ہمایوں کی جو ہے بریکنگ نیوز سے پہلے ہی ان کی انتہائی رازداری میں جو ہے وہ ایس ایچ او کی حیثیت سے پوسٹنگ کراچی کے ایک اور کماؤ پوت پولیس اسٹیشن نیو کراچی انڈسٹریل ایریا کا ایس ایچ او لگا کے سیکنڈ میں کر دی ہے انہیں، یعنی کہ وہاں کا ایس ایچ او انہیں لگوا دیا ہمایوں کو انتہائی خاموشی کے ساتھ۔ اب یہ جو نیو کراچی انڈسٹریل ایریا ہے اس کے جو پہلے ایس ایچ او تھے یونس خٹک، اس کو کس خوبصورتی کے ساتھ جو ہے ان کے سرپرست اس وقت بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ میں مخاطب اب کر رہا ہوں صرف ایڈیشنل آئی جی کراچی عمران یعقوب منہاس کو، کیونکہ یہ ان کے لیے براہ راست ایک ان کی رٹ کو چیلنج ہے، یعنی کہ ان کو کوئی حیثیت کوئی اہمیت جو ہے ویسٹ زون کے بڑے افسران نہیں دے رہے ہیں، یعنی کہ خود عمران یعقوب منہاس کے بار بار کے یاد دہانی اور بار بار کے وارننگ کے باوجود جو ہے وہ یونس خٹک کو جو ہے بجائے نشان عبرت بنانے کے انہیں قانونی تحفظ فراہم کرنے کی کوششیں ابھی بھی اس وقت ہو رہی، اور اس میں جو مرکزی کردار ہے وہ خود ڈی آئی جی ویسٹ عاصم قائم خانی کے ان افیشل جو ان کے پی ایس او ہے انسپکٹر شاہ عدیل کا ہے، اور اس میں پورا کا پورا برین جو ہے وہ شاہ عدیل کا استعمال اس وقت ہو رہا ہے۔ یعنی کہ ڈی آئی جی جو ہے انہوں نے انکوائری دے دی ہے اس یونس خٹک پر جو 30 لاکھ روپیہ رشوت لینے کا الزام تھا، بدنام زمانہ منشیات فروش حضور بخش عرف حضوری، یعنی اس کو پکڑ کے لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ 30 لاکھ لاؤ ورنہ ہم تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے، ہم تمہیں مار دیں گے پولیس مقابلے میں، ہم پہلے بھی کسی فیصل کو مار چکے، ہم تمہیں بھی مار دیں گے۔ 30 لاکھ روپیہ منگوائے جاتے ہیں اور 30 لاکھ روپے لے لیے جاتے ہیں اس سے اس کی جان بخشی کے لیے، اور جو 30 کلو چرس اس سے برآمد ہوتی ہے اس میں بھی ڈنڈی مار کے صرف 10 کلو چرس کی برآمدگی شو کرتے ہیں۔ اب یہ انکوائری جو ہے عاصم قائم خانی ڈی آئی جی نے جو ہے ایس پی لیاقت آباد عبد الخالق کو دی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے انہوں نے جو ہے ایڈیشنل جو ان کے اپنے ریڈر ہیں کیا نام ہے پی ایس او ہیں انافیشل شاہ عدیل نے کہہ دیا اس سے کیا نام ہے یونس خٹک سے کہ اگر تمہیں انکوائری میں بلوایا جائے تو تمہیں وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔
यही हुआ कि 3 बार जो है उन्हें तलबी का नोटिस जो है SP लियाकत अब्दुल खालिक ने जारी किए और वो तीनों बार जो है वो हासिल नहीं हुए, और बिल आखिर प्लानिंग के तहत, मंसूबे के तहत जो है वो एक्स पार्टी जो है वो एक तरीके से कहते हैं ना कि एक्स पार्ट डिसीजन ले लिया गया कि भाई ये नहीं आया, और उनकी रिपोर्ट उन्होंने भिजवा दी DIG वेस्ट को। अब एक्स पार्टी डिसीजन हो जाएगा कि भाई उसने इंक्वायरी को जो है, उसने इंक्वायरी में नहीं आए, वो शामिल नहीं हुए, यानी उनका बयान नहीं हो सका कि हकायक क्या है। अब यकतरफा जो है वो फैसला हो जाएगा इनके डिसमिसल का। डिसमिसल कौन करेंगे? DIG कर रहे हैं वेस्ट वाले। अब इस तरीके की जो डिसमिसल होती है वो भी एक तरीके की मुकम्मल फेवर देने के मुतरादिफ होती है। अब ये फेवर दे रहे हैं उसको, यूनुस खटक को, कि वो पार्टी उस इंक्वायरी में शामिल नहीं हुए, लिहाजा एक्स पार्टी डिसीजन हो गया और उनको डिसमिस कर दिया गया। अब उसके बाद वो कोर्ट जाते हैं या अपील में जो है किसी बड़े अफसर के पास जाते हैं, तो वो पहली अपील में ही उनका केस जब सुना जाएगा तो वो उनके खिलाफ होने वाली तमाम जो सजाएं वो यकमुश्त ख़त्म हो जाएगी। ये है टोपी ड्रामा, यानी इसको कहते हैं कि एक तीर से दो शिकार, यानी कि लाठी भी ऐसी लाठी के सांप भी मजे लाठी भी न टूटे, वो कार्रवाई इन्होंने की। यानी कि एडिशनल IG कराची इमरान याकूब मिन्हास को भी खुश कर दिया कि जी आपके दबाव में आकर हमने जो है अपने लाडले को डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिया, और बाद में वो बहाल भी हो गए। ये इस वक्त इमरान याकूब मिन्हास साहब, मैं फिर कह रहा हूँ कि आपको मामू बनाने की कोशिश की जा रही है। अभी भी मौका है कि आप ये इंक्वायरी जो है इसी स्टेज पर आप इसको जो है वहाँ मुंतकिल करा दें साउथ की DIG के पास। उसको बचा रहे हैं, उसको एक करप्ट SHO को, एक ऐसा SHO जो कि कत्ल के मुकदमे में मुलविस है, उनको बचाने की कोशिश की जा रही है, इसलिए कि उनका कमाऊ पूत है, वो उन्हें कमा के दे रहा है। लेकिन ये पुलिस के लिए रुसवाई का बाइस बन रहा है, और ये अगर इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई तो ये यूनुस खटक जो है ना, इनके जो ये वाक़यात है ना, ये कराची पुलिस के माथे पर जो है ये झूमर की तरह से जो है जगमगाते रहेंगे। इमरान याकूब मिन्हास साहब, मैं आपको बार बार मुखातिब कर रहा हूँ कि ये आप मेरी आवाज़ क्यों नहीं सुनते? ये सब कुछ जो है आपके चेन ऑफ कमांड में इस वक्त हो रहा है, और ख़ुद मैं पहले भी कह चुका था जब आपने चार्ज लिया था कि आपको अपनी रिट को बरकरार रखने में सबसे ज़्यादा मुज़ाहमत का सामना उसी जोन में करना पड़ेगा जिस जोन के आप DIG रह चुके हैं। बड़ी बात यह है कि आप कराची में सिर्फ वेस्ट के DIG रहे हैं, और वेस्ट के बारे में आप बहुत अच्छा जानते हैं, और वेस्ट में ही आपको अपनी यानी हुक्मरानी कायम रखने में मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और यह आप मुश्किलात का सामना करना आपको पड़ रहा है कि आप एक इंस्पेक्टर के खिलाफ कार्रवाई करने में कितने बेबस हैं कि आप उनको डिसमिस भी नहीं कर सकते। उन्होंने जो किया है उस पर आप उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज नहीं कर सकते हो। यानी दिन दिहाड़े 30 लाख रुपए रिश्वत ले चुका है, दिन दिहाड़े जो है वो 30 किलो मंशियात में से 20 किलो मंशियात वो हड़प कर चुका है। ना उसके खिलाफ मुकदमा हो रहा है, ना वो डिसमिस हो रहा है, बल्कि उसे मजीद अब तक बचाने की कोशिश की जा रही है। तो यानी ऐसा लग रहा है कि वो पाँव का या हाथ का उनका छाला है, उसको इस तरीके से गोद में संभाल के रखा जा रहा है। ये अब आपकी रिट के लिए इससे बड़ा चैलेंज और क्या होगा। अब इसी तरीके से एक और वाकया ये हुआ है कि एक सीनियर क्लर्क है मिस्टर मजहर, वो और एक इनायत शाह थे और एक आफ्ताब कोलाची, इनको ये एक स्कैंडल था सेंट्रल पुलिस KPO में, एक बहुत बड़ा स्कैंडल था। इस स्कैंडल के अंदर जो है 10 हेड कांस्टेबलों को जो है जाली तरीके से जो है इन्होंने असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर हेड कांस्टेबलों को असिस्टेंट ASI के ओहदे पे तरक्की दे दी थी। अब जिनके साथ ज्यादती हुई तो उन्होंने अपील की भाई कि जो 10 हेड कांस्टेबलों को जो ASI बना दिया आउट ऑफ टर्न, ये गलत है और उसमें पैसे लिए गए। हर हेड कांस्टेबल ने 2-2 लाख रुपए देकर जो है वो गैर कानूनी तरीके से वो प्रमोट हो गया और ASI बना दिए गए। और इस गोरखधंधे में जो है ये
جو ہے کلرک جو تھے عنایت شاہ آفتاب کولاچی، اور خود یہ سینئر کلرک جو ہے مظہر ملوث تھے۔ اس کی باقاعدہ وہ انکوائری اس وقت ہوئی تھی، جو ڈی آئی جی ایڈمن تھے اس وقت عاصم قائم خانی نے انکوائری کی تو ان کو قصوروار ٹھہرایا تھا، جس پر جو ہے وہ ایڈیشنل آئی جی جو تھے اس وقت کے غلام نبی میمن نے عنایت شاہ اور آفتاب کولاچی کو تو ڈسمس کر دیا تھا اور اس مظہر کو جو ہے ریورٹ کر دیا تھا۔ بعد ازاں جو ہے اب انہوں نے اثر رسوخ استعمال کیا اور پھر یہ دوبارہ بحال بھی ہوگا، پھر ان کا ٹرانسفر جو ہے سینٹرل میں ڈسٹرکٹ میں ہو گیا تھا، اور اب جو ہے وہ خود ڈی آئی جی ویسٹ کے جو ان آفیشیل پی ایس او شاہ عدیل نے جو ہے ان پر ہاتھ پھیرتے ہوئے ان کو دوبارہ ویسٹ زون میں ان کا ٹرانسفر کر دیا ویسٹ ڈی آئی جی کے آفس میں، اور انہیں جو ہے شیٹ کلرک کے پوسٹ پہ جو ہے انہیں دوبارہ تعینات کر دیا، اور اب جو ہے وہ ان کے لیے اس وقت پورے ویسٹ زون میں کام کر رہے ہیں، یعنی تمام تھانوں سے جو ہے جو وظیفہ جو ہے وہ خود پی ایس او کے لیے وہی وصول کر رہے ہیں، یہ کام انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ یعنی کہ خود عاصم قائم خانی کی رپورٹ پر جو کارروائی ہوئی تھی سینئر کلرک مظہر کے خلاف، وہی کلرک جو ہے اب شیٹ کلرک بن کر جو ہے ڈی آئی جی ویسٹ کے دفتر میں براجمان ہیں۔ اب اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ کون کتنا با اختیار ہے، ڈی آئی جی یا ان کا اپنا پی ایس او۔ ناظرین قبل کے پروگرام کے اگلے خبر کی جانب بڑھوں، جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا چاہتے ہیں کہ حق و صداقت کے سفر اسی طریقے سے جاری و ساری رہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ پروگرام کے آخر میں ہمارا جو حصہ ہے پروگرام کا، جو مشہور جو ہمارا سلسلہ ہے کہ کچھ بھی نہ کہا کچھ کہہ بھی گئے، کچھ کہتے کہتے رہ بھی گئے۔ ایک ناظم تھے آج سے چند سال قبل، یعنی کہ پرویز مشرف کے دور میں، اوباڑو گوٹکی کے بڑے کمزور قسم کے ناظم تھے، غریب تھے، اتنے امیر نہیں تھے، لیکن پولیس کی ملازمت پہ آنے کے چند سالوں بعد ہی جو ہے وہ کروڑ پتی بھی نہیں بلکہ ارب پتی بن گئے۔ سیاسی خاندان سے ان کا تعلق ہے، بہت اثر رسوخ والے ہیں، یعنی کہ وہ ایک سابقہ سیکٹری کے جو ہے وہ داماد بتائے جاتے ہیں، اور ایک اور بہت بڑے سیکٹری فیڈرل سیکٹری جو ہیں گریڈ 22 کے، ان کے بھانجے بتائے جاتے ہیں، اور ان کی جو اپنی ممانی ہے، یعنی ان کا جو ماموں ہے وہ اس وقت جو سندھ کے ایک وزیر ہیں ان کے داماد ہیں، یعنی کہ ان کی جو ممانی ہے وہ صوبائی وزیر کی صاحبزادی ہیں۔ اتنے بڑے خاندان سے ان کا تعلق ہے، پولیس میں اس وقت ایس ایس پی ہیں اور ارب پتی ہیں۔ اسی صوبائی وزیر نے جو ہے انہیں جو ہے دادو کا ایس ایس پی لگوا دیا تھا۔ دادو کا ایس ایس پی جب لگا دیتے ہیں تو اس کے بعد وہ پارکو پائپ لائن میں کچھ اس طرح کا وہ نقب لگاتے ہیں، اس طرح کا شگاف ڈال دیتے ہیں کہ سب کی چیخیں نکل جاتی ہیں کہ بھئی یہ تو پورا کا پورا جو ہے وہ آئل کمپنی ہی سالی جو ہے وہ لٹ رہی ہے، یعنی کہ اربوں روپوں کا جو ہے وہاں پر کہتے ہیں کہ مبینہ طور پر چوری کروائی گئی۔ اب یہ جو ایس پی موصوف ہیں، ان کے کہتے ہیں 5 بنگلے صرف ڈیفینس ہاؤسنگ سوسائٹی میں ہیں جو انہوں نے کرائے پر دے رکھا ہے۔ اب اندازہ لگائیں کہ کتنے امیر ترین ہیں، جو کل تک صرف ایک معمولی ناظم تھے، کچھ بھی ان کے پاس نہیں تھا، لیکن پولیس میں آنے کے بعد اتنی برکت ہو گئی کہ یہ پھر راتوں رات جو ہے ارب پتی بن گئے۔ ان کا ایک کارنامہ یہ ہے کہ ان کی مہربانی سے جو ہے ذوالفقار مرزا جو ہے وہ ایک جعلی پولیس مقابلے کا شکار ہونے سے بچ گئے، خود ان کی مہربانی سے، اور خود رئیس عبدالغنی مرحوم جو ڈی ایس پی تھے ان کی مہربانی سے۔ جب ذوالفقار مرزا اور خود آصف زرداری کے درمیان جب جھگڑا بہت بڑھ جاتا ہے اور جب معاملہ گرفتاری تک پہنچتا ہے تو وہ ضمانت کے لیے ہائی کورٹ پہنچتے ہیں۔ اگر ضمانت نہ ہوتی وہاں پر تو یہ ہائی کورٹ کے گیٹ کے باہر جو ہے رئیس عبدالغنی اور طارق دارو جو کھڑے ہوتے ہیں، ان کا کام ان کو پکڑنا تھا، اور پکڑنے کے بعد جو ہے وہ ایس ایس یو کے حوالے کرنا تھا، لیکن ان کے بھی علم میں تھا کہ اگر ہم پکڑ کے ان کو ایس ایس یو کے حوالے کر دیں گے تو وہ اس کو لڑکا دیں گے اور ہم بدنام ہو جائیں گے، ہم پہ ساری بلدی آ جائے گی۔ انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ ہم تو بھائی لکھا پڑھی کر کے آپ کو دیں گے، لکھا پڑھی کے بغیر نہیں دیں گے، جس کے بعد جو ہے پیر جی کے ہاتھ پاؤں پھول گئے کہ اگر یہ ہمیں لکھا پڑھی کر کے دیں گے تو ہم تو مارے جائیں گے۔ اس طریقے سے جو ہے وہ ذوالفقار مرزا کی جان بچ جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔